अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, औरत को यह 5 हक़ दे दो तो घर जन्नत बन जाएगा। तो दोस्तों, औरत के वो 5 हक़ कौन से हैं, आगे हम आपको बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपने कुछ करीबी लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। प्यारे दोस्तों, एक लड़की से सबक सीखो कि सिर्फ 2 बोल पढ़कर एक शौहर से ताल्लुक़ कायम हो गया। एक ने कहा मैंने निकाह किया, दूसरे ने कहा मैंने निकाह कबूल किया। इस लड़की ने इन 2 बोल की ऐसी लाज रखी कि माँ को छोड़ा, बाप को छोड़ा, बहन और भाइयों को भी छोड़ा और एक शौहर की हो गई। तो उस नादान लड़की ने इतनी लाज रखी, इतनी वफादारी की। और तुम अपना गिरहबान झांको, आप अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करते हैं। शौहर से मेरा यह सवाल है कि क्या आप भी अपने माँ बाप, भाई बहन छोड़कर क्या सिर्फ 2 दिन के लिए कहीं जा सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हज़रत अली का वो इरशाद सुनाएंगे जिसमें आपने फरमाया है कि औरत को 5 हक़ दे दो तो आपका घर जन्नत बन जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, औरत के हुकूक है, मगर आज हम 3 निस्बतों की बात करेंगे कि औरत जब माँ होती है, बेटी होती है और बीवी होती है। औरत अगर माँ होती है तो इस्लाम में उसके क्या हुकूक है, अगर बीवी होती है तो उसके क्या हुकूक है, और अगर बेटी होती है तो उसके क्या हुकूक है। प्यारे दोस्तों, इस्लाम से पहले औरत की कोई इज्जत नहीं थी। लोग बेटी की पैदाइश को बुरा समझते थे, मनहूस समझते थे। मगर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद आपने औरतों के हुकूक बताए। औरत अगर माँ है तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके कदमों के नीचे जन्नत है। एक बार एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरी माँ का तेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ है। फिर उसने यही सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरी माँ का तेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ है। उस शख्स ने तीसरी बार भी यही सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ तेरी माँ का है। उस शख्स ने जब चौथी बार यही सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे बाप का ये हक़ माँ को सिर्फ़ इस्लाम में ही दिया गया है। आइए एक और वाक़या सुनते हैं। एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगा, मैंने अपनी माँ को तवील सफ़र करने के बाद हज करवाया है, क्या मैंने मेरी माँ का हक़ अदा किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तू एक रात का भी हक़ अदा न कर सका, जब वो तेरे पेशाब के बिस्तर पर लेट जाती थी और तुझे सूखे बिस्तर पर लिटा देती थी। और फिर इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ की कब्र पर जाके रोते रहे और सहाबा से फरमाने लगे कि काश आज मेरी वालिदा ज़िंदा होती तो मैं फ़र्ज़ नमाज शुरू करता, और चाहे मेरी माँ मुझे आवाज़ देती तो मैं नमाज तोड़ कर आ जाता। औरत अगर बीवी है तो इस्लाम क्या कहता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे बेहतर शख्स वो है जो अपनी बीवी से अच्छा है। और फिर फरमाया, मैंने अपने घर वालों से सबसे ज़्यादा अच्छा हूँ। नान नफ़का और जौजियत का उसूल, बीवी का हक़ शौहर के ज़िम्मे फ़र्ज़ है। खाने पीने की ज़रूरत की ज़िंदगी और रिहाइश की अच्छी सहूलियत फ़राह करना शौहर के ज़िम्मे है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के बारे में खुसूसी तहक़ीक़ और वसीयत फरमाई है। औरत अगर बेटी है तो इस्लाम में उसका क्या हुकूक है। जैसा कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स के ज़िम्मे 3 बेटियां या 3 बहनें हो, या 2 बेटियां या 2 बहनें हो, और वे उनके साथ अच्छी तरीके से ज़िंदगी गुजारे, यानी जो हुकूक शरीयत के मुताबिक वो उनको अदा करे, उनके साथ एहसान का मामला करे और अच्छे अच्छे बर्ताव करे, और उनके हुकूक के अदायगी के सिलसिले में अल्लाह पाक से डरता रहे, तो अल्लाह पाक उसकी बदौलत से उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। इसी तरह की हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, मगर उसमें इतना इजाफ़ा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने पर किसी ने सवाल किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी की एक बेटी हो तो क्या, तो वो इस तरह के सवाब के अजीम से महफूज रहेगा।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ایک بیٹی کی اسی طرح پرورش کرے گا تو اس کے لیے بھی جنت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص پر عورتوں کی پرورش اور دیکھ بھال کی ذمہ داری ہو اور وہ اسے صبر سے انجام دے تو وہ لڑکیاں جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی 2 یا 3 بیٹیاں ہو اور وہ ان کو اچھی پرورش دے اور پھر شادی کے قابل ہو جائے تو ان کی شادی کر دے تو میں اور وہ جنت میں اس طرح داخل ہوں گے جس طرح یہ دونوں انگلیاں ملی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک قصہ منقول ہے۔ وہ فرماتی ہے کہ ایک خاتون میرے پاس آئی جس کے ساتھ اس کی 2 لڑکیاں تھیں۔ اس خاتون نے مجھ سے سوال کیا۔ اس وقت میرے پاس سوائے ایک کھجور کے کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ کھجور میں نے اس عورت کو دے دی۔ اس اللہ کی بندی نے اس کھجور کے 2 ٹکڑے کیے اور ایک ٹکڑا بیٹیوں کے ہاتھ پر رکھ دیا اور خود کچھ بھی نہیں کھایا، حالانکہ خود بھی اسے کھانے کی ضرورت تھی۔ اس کے بعد وہ عورت بچیوں کو لے کر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے اس خاتون کے آنے اور کھجور کے ٹکڑے کر کے بچوں کو دینے کا واقعہ سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کو 2 بچوں کی پرورش کرنے کا موقع ملے اور وہ ان کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرے تو وہ بچیاں جہنم سے آڑ بن جائیں گے۔ اس کے لیے خدا آپ کا عمل کیسا تھا کہ جب آپ کی پیاری بیٹی بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا آتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ عورت ماں ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، بیوی ہے تو شوہر کے لیے ایمان ہے، اور اگر بیٹی ہے تو باپ کے لیے رحمت ہے۔ پیارے دوستو، اس حدیث کے مطابق حضرت فاطمہ ان بچوں کے لیے جنت ہے جو جنتی جوانوں کے سردار ہیں، ان شوہر کے لیے نصف ایمان ہے جو خود کامل ایمان ہے، اس باپ کے لیے رحمت ہے جو خود رحمت اللہ عالمین ہے۔ یہ مقام بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے ہاتھ میں نہ کسی اور کو نہیں ملا، یہ مقام صرف اور صرف بی بی فاطمہ زہرا کو ہی حاصل ہے۔ پیارے دوستو، گھر کو اگر پرسکون بنانا چاہتے ہو تو 5 کام کرو۔ حضرت علی کے خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا علی، آنے والے وقت میں گھر کی بے سکونی، بربادی اور انسان کی سب سے بڑی مصیبت کا سبب کیا ہوگا؟ اے شخص، آنے والے وقت میں انسان کی بے سکونی، بربادی اور انسان کی سب سے بڑی مصیبت کا سبب عورت کی بغاوت ہوگی۔ تو اس شخص نے کہا کہ یا علی، عورت کی بغاوت کیوں ہوگی؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عورت کی بغاوت اس لیے ہوگی کیونکہ مرد عورت کے حق پامال کرنے لگیں گے، اپنی بیویوں کو غلام سمجھنے لگیں گے، ان کو بے عزت کرنے لگیں گے، اور یوں انسان اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے سکون کو تدفین کرنے لگیں گے۔ اس شخص نے کہا، یا علی، عورت کے کون مرد انسان پر واجب ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا حق، جب مرد اپنی عورت سے بات کرے تو اخلاق سے بات کرے، اس کی عزت کرے، اس سے پیار کرے، اور کبھی بھی کسی کے سامنے اس کی بے عزتی نہ کرے۔ جو بات سمجھانا چاہے وہ بات پیار سے سمجھائے، کیونکہ اصلاح برائے اصلاح ہمیشہ اکیلے میں کی جاتی ہے، جو دوسروں کے سامنے کی جائے وہ اصلاح نہیں بلکہ انسان کو بغاوت کی طرف مائل کر دیتی ہے۔ دوسرا حق، اللہ نے عورت کو احساسات کی مٹی سے بنایا ہے، اس لیے وہ کسی نہ کسی احساسات میں ہوتی ہے۔ مرد کو چاہیے کہ بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شکریہ کیا کرے، اس کے کاموں کی تعریف کرتا رہے، بار بار اپنی محبت اور سچائی کا اظہار کرے، تاکہ عورت کے احساسات اپنے مرد کی طرف مائل ہو، کسی غیر کی طرف نہیں۔ تیسرا حق، کسی مرد کو چاہیے کہ گھر میں کاموں میں اپنی عورت پر رحم کرے اور ان کے ساتھ ہاتھ بٹھائے۔ چوتھا حق، اپنی بیوی کا کبھی بھی مذاق نہ اڑائے، جو باتیں انہیں آتی ہو اس کی تعلیم ان کو نہ دے، اور جو باتیں نہ آتی ہو اس کی تعلیم ان کو ضرور دے، اور ایسے دے کہ انہیں کبھی بھی کمتری کا احساس نہ ہو۔ پانچواں حق، اپنی عورت کا خیال رکھے، اس کا احساس کرے، اور ہر ضرورات زندگی جو عورت اپنے لیے چاہتی ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرتا رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، جب مرد یہ 5 حق پورا کرے گا تو عورت کبھی اور نہ ہی ہوگی۔ تو دوستو، یہ 5 حق ہے جو اگر عورت کو دے دیے جائے تو انشاءاللہ گھر جنت بن جائے گا۔
आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपने कुछ करीबी लोगों तक ज़रूर